याद मुकद्दस की पुरनूर फजाएं लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की सदाएं। मनास के हज का आगाज हो गया। दुनिया भर से लाखों आज़मीन हज मक्का मुकर्रमा से मीना रवाजा। हज का रुकन आज़म वकूफ़ अरफा हफ्ता 15 जून को अदा किया जाएगा। हज के मौके पर मक्का मुकर्रमा और गिरदनवा में शदीद गर्मी। सऊदी अरब की वजारत सेहत ने हुजाज इकराम को खबरदार कर दिया। कहा रवा साल शदीद गर्मी सबसे बड़ा चैलेंज है जो सेहत को मुतासर कर सकता है। सिंध का बजट आज पेश किया जाएगा। तनख्वाहों में 30% और पेंशन में 15% इजाफा मुतवक्को है। वज़ीर आला मुराद अली शाह कल बजट पेश करेंगे। सिंध हुकूमत का आइंदा माली साल कोई भी नया मनसूबा शामिल न करने का फैसला। बजट में जारी स्कीमों को मुकम्मल करना पहली तब्दील होगी। सैलाब से मुतासर इलाकों में बिजली बहाली का काम पहली तब्दील होगा। पंजाब में सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 20 से 25% इजाफा। पेंशन 15% बढ़ाने का ऐलान। कम अज कम उजरत बढ़ाकर 37,000 रुपये मुकर्रर। सूबे का 5,446 अरब रुपये का टैक्स फ्री बजट पेश। वज़ीर ख़ज़ाना मुश्तफ़ा शुजा ने पंजाब असेंबली में बजट पेश किया। ग्रेड 1 से 16 तक के मुलाजमों की तनख्वाहों में 25%, ग्रेड 17 से 22 तक तनख्वाहों में 20% इजाफा। बजट में आमदन का तखमीना 4,343 अरब, तरक्याती मनसूबों के लिए 33,82 करोड़ मुख्त। 10 अरब रुपए की लागत से अपनी छत अपना घर प्रोग्राम के जरिए हर गरीब को घर फराहम कर रहे हैं। पंजाब हुकूमत 100 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करने वालों को मुफ्त सोलर सिस्टम देगी। 9.5 अरब की लागत से चीफ मिनिस्टर रोशन घराना स्कीम शुरू होगी। वज़ीर ख़ज़ाना मुश्तफ़ा शुजा रहमान की बजट तकरीर। कहा मुल्क की तारीख का सबसे बड़ा किसान दोस्त पैकेज मुतारिफ करा रहे हैं। किसानों को 75 अरब के कर्जे बिला सूद दिए जा रहे हैं। 7,000 ट्यूबवेल को सोलर सिस्टम बनाया जा रहा है। 13 अरब की लागत से वज़ीर आला ग्रीन ट्रैक्टर प्रोग्राम शुरू होगा। 2,380 किलोमीटर सड़कों की तामीर बहाली की जाएगी। पंजाब असेंबली का बजट इजलास, ओपोजिशन की हंगामा आराई। बजट तकरीर के दौरान शोर शराबा और हाथापाई। ओपोजिशन अरकान ने बजट की कॉपियां फाड़ दी। स्पीकर डाइस के सामने एहतजाज। ओपोजिशन लीडर पंजाब असेंबली मलिक अहमद खान कहते हैं तमाम तबकार ने बजट को मुस्तरद कर दिया। दवाएं खरीदना आवाम के लिए मुश्किल तर कर दिया गया। पीपल्स पार्टी के विफाक के बाद पंजाब के बजट इजलास में भी अलामती शिरकत। पार्लियामानी लीडर अली हैदर गिलानी और दीगर अरकान ऐवान से गैर हाजिर। बजट पर मुशावर न करने पर तहफ़ुज़ात। काश्तकारों के मसाइल पर तजावीज़ पर अमल न करने का शिकवा। सालाना तरक्याती प्रोग्राम में भी नज़रअंदाज किया गया। अली हैदर कहते हैं सिर्फ बजट में ही इत्तेहादी हुकूमत के मामलों पर भी तहफ़ुज़ात हैं। हुकूमत का लैपटॉप स्कीम दोबारा शुरू करने का ऐलान। सूबाई वज़ीर ख़ज़ाना मुश्तफ़ा शुजा कहते हैं 2 अरब रुपये की लागत से माजूर अफराद के लिए हिम्मत कार्ड मुतारिफ़ कराया जा रहा है। 45 करोड़ रुपये की लागत से एयर एम्बुलेंस शुरू होगी। 2.5 अरब रुपये से अंडर ग्रेजुएट स्कॉलरशिप प्रोग्राम किया गया है। अकलीतों की फलाह बहबूद के लिए मिनोरिटी फंड का इजरा किया जा रहा है। एफिडेविट फीस 50 से बढ़ाकर 100 रुपये मुकर्रर। ज़्यादा से ज़्यादा रेवेन्यू जमा करने का फैसला। ट्रैक्टर स्कीम 2 जानवर पालने वालों 2 बरला घर बनाने के लिए कर्जा स्कीम शुरू की जाएगी। हिम्मत कार्ड और निगेवान कार्ड का इजरा होगा। पंजाब काबीना ने बजट दस्तावेजात 2024-25 की मंजूरी दी। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ कहती हैं गंदम खरीदारी से बचाए पैसे काश्तकारों पर खर्च करेंगे। बेरोजगारी खत्म करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा नौकरियाँ फराहम की जाएंगी। हक़ इज़्ज़त कानून के खिलाफ सहाफ़ियों का एहतजाज। पंजाब असम्बली की प्रेस गैलरी में काला कानून नामंजूर के नारे लगाए। सहाफ़ियों का पंजाब असम्बली के बजट इजलास का बाइकआउट। प्रेस गैलरी से वॉकआउट किया। सदर लाहौर प्रेस क्लब अरशद अंसारी कहते हैं हक़ इज़्ज़त कानून को तस्लीम नहीं करते।
وفاق حکومت کے 100 دن مکمل، وزیراعظم کا کارکردگی بارے قوم سے خطاب کا فیصلہ، شہباز کے وفاقی بجٹ میں لگنے والے ٹیکس بارے بھی اعتماد ملیں گے۔ گزشتہ روز وزیراعظم کی زیر صدار ٹیکس اصلاحات سے متعلق اجلاس، بولے ایف پی آر ملکی معیشت کا اہم ترین پہیہ ہے، حکومت ایف پی آر کی ترقی اور ڈیجیٹائزیشن کے لیے وسائل مہیا کرے گی، ٹیکس چوروں، نئے دہندگان اور سہولتکاروں کا سدباب کریں گے، اشرافیہ کو ٹیکس دینا ہی ہوگا، غریب اور متوسط طبقے پر کم سے کم ٹیکس عائد کیا۔ وزیراعظم شہباز شریف نے آسان کاروبار ایکٹ کے حوالے سے قانون سازی کی منظوری دے دی۔ ریڈیمشن والا کیٹیگری تھی، اس کو برقرار رکھا گیا ہے، اسی طرح جو ٹاپ سلیب ہے 35% والی، وہ بھی اسی طرح برقرار ہے۔ تنخواہ دار طبقے پر انکم ٹیکس اور دیگر ٹیکسز، حکومت کا فیصلے کا بھرپور دفاع، وفاق کی وزیر خزانہ نے تمام اعتراضات مسترد کر دیے۔ محمد اورنگزیب کی پوسٹ بجٹ نیوز کانفرنس، کہا ملک ٹیکس پر چلتے ہیں، سب کو ٹیکس لسٹ میں لانے کے سوا کوئی چارہ نہیں، زیادہ آمدن والوں پر زیادہ ٹیکس لگے گا، وفاقی بجٹ اصولوں کی بنیاد پر پیش کیا، ٹیکس بیس کو وسیع کریں گے، 2 سے 3 سال بتدریج آگے بڑھیں گے، غیر رجسٹر معیشت کا خاتمہ کریں گے۔ اقتصادی رابطہ کمیٹی نے 1.5 لاکھ ٹن چینی ایکسپورٹ کرنے کی منظوری دے دی، وزیر خزانہ کی زیر صدارت اقتصادی رابطہ کمیٹی کے اجلاس کا اعلان ہے جاری، قیمت بڑھنے کی صورت میں چینی کی ایکسپورٹ روک دی جائے گی۔ شوگر ایڈوائزری بورڈ نے 1.5 لاکھ ٹن چینی برآمد کرنے کی مشروع اجازت دی تھی۔ کراچی والوں کے لیے بری خبر، دودھ کی فی لیٹر قیمت 20 روپے اضافہ کر دیا گیا، نوٹیفیکیشن جاری، دودھ کی فی لیٹر قیمت 220 روپے مقرر کر دی گئی۔ صدر ڈیری کیٹل فارمر ایسوسیشن کا کہنا ہے کہ کمیشن کراچی اور تمام سٹیک ہولڈر سے بات چیت کے بعد فی لیٹر دودھ 220 روپے میں فروخت کیا جائے گا۔ کسی کی موبائل فون سم غلط بلاک ہوئی ہے تو بتائیں، ہم معافی مانگیں گے، چیئرمین ایف پی آر امجد زبیر ٹوانہ کی نیوز کانفرنس۔ 3,800 ارب روپے کے ٹیکس اعتماد ہیں، بجٹ میں 1,761 ارب کے ٹیکس لگائے گئے، 300 سے 400 ارب کے ٹیکسز عدالتی کیسوں سے حاصل ہوں گے، رواسا پالیسی ٹیکس اعتماد کے کیسز عدالتوں میں ہیں۔ حکومت کی مولانا فضل الرحمان کو منانے کی کوششیں، وزیراعظم شہباز شریف سربراہ جے یو ایف اے کے گھر پہنچ گئے، فضل الرحمان سے ملاقات، سیاسی مسائل کے باہمی تعاون سے حل کے لیے کمیٹی بنانے کی تجویز دی، کہا فضل الرحمان نے ہمیشہ جمہوری اقدار کے حفاظت کے لیے پرم جد و جہد کو فروغ دیا ہے۔ سائفر کیس میں بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کی بریت، وفاقی حکومت نے اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا، وزارت داخلہ کے ذریعے اپیلیں دائر کی گئیں، بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود کی بریت کا 3 جون کا فیصلہ قلعدم قرار دینے کی استدعا۔ لاہور ہائی کورٹ کا الیکشن ٹریبیونل کی تشکیل کا فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج، الیکشن کمیشن نے جسٹس شاہد کریم کے فیصلے کے خلاف اپیل دائر کر دی، ہائی کورٹ کا فیصلہ معطل کرنے کی استدعا، موقف اپنایا، لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ قانون کے خلاف ہے، ٹریبیونل کی تشکیل الیکشن کمیشن کا اختیار ہے۔ مونال ریسٹورانٹ نے 3 ماہ میں جگہ خالی کرنے کی یقین دہانی کرا دی، سپریم کورٹ نے کیس کا مختصر تحریری فیصلہ جاری کر دیا، قرار دیا لا مونتانا اور گلوریا جین نے بھی رضاکارانہ طور پر ریسٹورانٹ خالی کرنے کی یقین دہانی کرائی، 3 ماہ میں نیشنل پارک سے تمام کمرشل سرگرمیاں ختم کر دی جائیں، ٹی سہاوا میں نیشنل پارک کی جگہ پر قائم تمام ہوٹل اور ریسٹورانٹ بھی خالی کیے جائیں۔ وفاقی انشورنس محتسب ممتاز علی شاہ نے حلف اٹھا لیا، ایوان صدر میں تقریب میں صدر مملکت آصف علی زرداری نے وفاقی انشورنس محتسب سے حلف لیا، صدر سے وفاقی انشورنس محتسب ممتاز علی شاہ کی ملاقات،
सदर की इंश्योरेंस कंपनियों की बद इंतजामी के खिलाफ मुतासर इंश्योरेंस पॉलिसी बोर्ड को फौरी और मुफ्त इंसाफ फराहम करने की हिदायत। कराची में स्ट्रीट क्राइम और दीगर जराइम के पीछे मुनशियात माफिया का अहम किरदार है। वज़ीर आला सिर मुराद रिशाद की अमन के हवाले से अहम इजलास में गुफ्तगू, कहा स्ट्रीट क्राइम के तदारुक के लिए ड्रग माफिया के खिलाफ कार्रवाई तेज करना होगी, शहरकार के दाखिले और खारजी रास्तों का कंट्रोल किया जाए। मुल्क के बेशतर इलाकों में शदीद गर्मी, शाम के वक्त के इलाकों में आंधी, लाहौर और गिदरबा में गर्द आलूद हवाएं, गर्मी की शिदत कम हो गई। शकरगढ़ तूफान के बायस दरख्त गिरने से मोटरसाइकिल सवार जाम हक, चकवाल में तेज हवाओं के साथ बूंदाबांदी, लाहौर और दीगर कई इलाकों में गर्मी की शिदत बढ़ने पर शॉर्टफॉल में भी इजाफा, बिजली का शॉर्टफॉल 6113 मेगावाट तक पहुंच गया।